लाडो पूछे मन्ने क्यों तेरा रंग काला तेरा रंग काला। सलाम दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और एक बार फिर एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। और जिस वीडियो के ऊपर मैं रिएक्शन करने वाला हूं, इसकी मुझे बहुत टाइम से रिक्वेस्ट भी आ रही है। इस वीडियो का टाइटल है हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो भी बहुत जबरदस्त होने वाली है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चच्ची आपकी खिदमत में हाजिर हुई और कहा कि मैंने कल रात एक बहुत ही खतरनाक ख्वाब देखा है। मैंने देखा है कि आपके जिस्म का टुकड़ा काट कर मेरी गोद में रख दिया गया है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तो आपने अच्छा ख्वाब देखा है। इसकी ताबीर ये है कि मेरी बच्ची हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की घर बच्चा पैदा होगा और वो बच्चा तुम्हारी गोद में दिया जाएगा। और ये बिल्कुल इसी तरह ही हुआ। सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक उस बच्चे को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचे की गोद में दिया गया और उस बच्चे का नाम था हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु। एक दिन चचे हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और हुसैन को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में दे दिया। जब थोड़ा वक्त गुजरने के बाद चचे ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बह रहे थे। ये देखकर चचे ने फौरन कहा कि ए अल्लाह की रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आपको क्या हुआ? आपकी आंखों से आंसू क्यों जा रहे हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए मेरे चची, मेरे पास हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे। उन्होंने मुझे बताया कि आपकी उम्मत इस बच्चे को शहीद कर देगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची ने हैरानी से पूछा कि क्या इस बच्चे को, हुसैन को? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को मेरी उम्मत के लोग शहीद कर देंगे। और हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे उस जगह की सुर्ख मिट्टी भी लाकर दिखाई जहां हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को शहीद कर दिया जाएगा। मदीना में मुसलमानों की हिजरत का चौथा साल था। उस वक्त मुसलमानों पर बहुत ही सख्त टाइम चल रहा था। एक तो ग़ज़वे उहद में मुसलमानों को काफी सारा नुकसान हुआ था। तकरीबन 70 बड़े बड़े सहाबा उस जंग के अंदर शहीद हुए थे और माली नुकसान भी मुसलमानों को काफी ज्यादा उठाना पड़ा। ग़ज़वे उहद का गम अभी बिल्कुल ताजा ही था कि मुसलमानों में 70 हाफिज सहाबा को धोखे से एक कोई के पास बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। और ये पूरा वाकया हम इस वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन कर चुके हैं। मुसलमानों का इतना बड़ा नुकसान देखकर मदीना के अंदर मुसलमानों के दुश्मन यहूद और मुनाफिकों के हौसले बढ़ गए और ये लोग ग़ज़वे बदर के बाद चूहों की तरह अपने बिल में छुपे थे और मुंह से आवाज नहीं निकाल रहे थे। लेकिन जब मुसलमानों पर यह सख्त टाइम आया तो ये देखकर यहूद और मुनाफिक अपने बिलों से निकल आए और मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगंडे करने लगे। इस सख्त टाइम में मदीना के अंदर एक घर ऐसा भी था जहां कई कई दिनों तक खाना पकाने के लिए चूल्हा नहीं जलता था। उस घर में माल की इतनी कमी थी कि अक्सर भूखा रहना पड़ता। लेकिन इस सब के बावजूद अल्लाह से कोई गिला शिकवा नहीं होता था। और ये घर किसी और का नहीं बल्कि पूरी दुनिया के सबसे अजीम इंसान की बेटी का घर था। सैयदा फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा और हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का घर था। मदीना के इस सख्त टाइम में हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की घर बच्चा पैदा हुआ और उस बच्चे का नाम था हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। हुसैन की पैदाइश का जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो आप बहुत खुश हुए और फौरन अपने बेटे के घर तशरीफ ले गए और फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा से फरमाया कि मेरे बेटे को मेरे पास लाओ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नन्हे हुसैन को अपने गोद में लिया, उनकी कान में अजान दी और अपनी जुबान अपने लुआब को हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मुंह में डाली। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली से पूछा कि ए अली, इसका नाम क्या रखा है? सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जवाब दिया कि मैंने इसका नाम हर्ब सोचा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर फरमाया कि नहीं, इसका नाम हुसैन है। और हुसैन वो नाम था जो इससे पहले अरब में किसी ने नहीं रखा था। और एक रिवायत के मुताबिक अल्लाह ताला ने ये नाम उस वक्त अपने फरिश्ते के जरिए भेजा था।
7वें दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अकीका किया और 2 बड़े मेंढे ज़बाह किए और अपनी बेटी फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया कि हुसैन के सर के बाल काटो और बालों के वजन के बराबर सदका करो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकीका खुद इसलिए किया क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कंडीशन का अच्छी तरह पता था। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 6 या 7 साल गुजारे। इन सालों के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बहुत मोहब्बत दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहां कहीं भी हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को देखते तो उन्हें गोद में उठाते, उनके होंठों और चेहरे को चूमते। एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले, आपके एक कंधे पर हसन और दूसरे कंधे पर हुसैन थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी हसन को चूमते और कभी हुसैन को चूमते। ये सारा सीन एक आदमी ने देखा। उसने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप इन बच्चों से इतने ज्यादा मोहब्बत करते हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, जिसने हसन और हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने इनसे बुग़्ज़ रखा उसने मुझसे बुग़्ज़ रखा। एक हदीस में इस तरह भी आया है कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अल्लाह उस शख्स से मोहब्बत करता है जो हुसैन से मोहब्बत करता है। और एक जगह ये भी आया है कि जिसने हसन और हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने हसन और हुसैन से दुश्मनी की उसने मुझसे दुश्मनी की। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हसन और हुसैन दुनिया में मेरे पूल है। हसन और हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार होंगे। एक मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी अहले बैत के साथ मोहब्बत और खिदमत के जरिए तलाश करो। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले। आपने एक चादर ओढ़ी हुई थी। सबसे पहले हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपनी चादर के अंदर कर लिया। फिर हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भी उस चादर के अंदर दाखिल कर दिया। फिर सैयदा फातिमा और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए और उनको भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर के अंदर कर लिया। जब ये सारी बड़ी हस्तियां चादर के अंदर जमा हो गई तो फिर 2 जहानों के सरदार ने फरमाया कि अल्लाह ताला चाहता है कि तुम सबसे नापाकी को दूर करे और तुमको पाक करे। एक दिन यमन से ईसाइयों का एक काफिला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ डिबेट करने के लिए मदीना आया, और वो डिबेट हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में थी। ईसाइयों को ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफी सारी दलीलें दी, लेकिन फिर भी उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी। तो अल्लाह के हुक्म पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुबाहिले का चैलेंज दिया और उन्हें फरमाया कि आओ हम अपने बेटों को बुलाए, तुम अपने बेटों को बुलाओ, हम अपने औरतों को बुलाए, तुम अपने औरतों को बुलाओ, हम अपने नफ्सों को बुलाए, तुम अपने नफ्सों को बुलाओ, फिर हम सब मिलकर दुआ करें और जो भी झूठा हो उस पर खुदा की लानत करें। ईसाइयों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया। अब जब मुबाहिले का दिन आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी फातिमा, हसन, हुसैन और हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जमा किया और उनसे फरमाया कि मैं जो भी दुआ करूं तुम लोगों ने आमीन बोलना है। और फिर फरमाया कि ए मेरे अल्लाह, ये मेरे अहले बैत, मेरे खास लोग हैं। बेशक। अब मैदान में इन नूरानी चेहरों को देखकर सारे ईसाई कांपने लगे और उनका सबसे बड़ा पादरी आकिब कहने लगा कि खुदा की कसम मैं ऐसी नूरानी चेहरे देख रहा हूँ कि अगर ये लोग अल्लाह से कह दे कि सामने वाला पहाड़ अपनी जगह छोड़ दे तो अल्लाह ताला इनकी खातिर पहाड़ को वहां से हटा देगा। इनसे कभी मुकाबला मत करना, वरना कयामत तक इस धरती पर कोई भी ईसाई बाकी नहीं बचेगा। और इसी तरह ईसाइयों ने मुबाहला करने से इनकार कर दिया। अब इस मुबाहले के ऑलमोस्ट 1 साल बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी का आखिरी हज अदा किया। और हज के अदा करने के बाद जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस आ रहे थे तो रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह पर पानी के साथ रुक गए। उस जगह का नाम खुम था। वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को अपनी जिंदगी की आखिरी स्पीच की। उस स्पीच के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को ये भी फरमाया कि ए लोगों, इससे पहले कि मेरे पास अल्लाह की तरफ से मौत का फरिश्ता आ जाए, मैं तुम्हारे दरमियान 2 चीजें छोड़ रहा हूँ। पहले तो अल्लाह की किताब है, इसमें हिदायत है, रोशनी है, और दूसरी चीज मेरे अहले बैत है। मैं तुम्हें अपने अहले बैत के बारे में अल्लाह से डराता हूँ। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार फरमाया। इस वाक़े के कुछ ही वक्त बाद तारीख का सबसे दर्दनाक दिन आया। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी की आखिरी दिन,
جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت بیمار ہوئے اور اپنی بستر پر آرام فرما رہے تھے تو ان دنوں حسن اور حسین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور اپنے نانا کو اس حال میں دیکھ کر رونے لگے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سینے مبارک پر گر گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں ہٹانا چاہا تو رحمت للعالمین نے تڑپ کر فرمایا کہ اے علی، ایسا نہ کرو، انہیں رہنے دو، یہ مجھ سے پیار کر لے اور میں ان سے پیار کر لوں، کیونکہ میرے بعد یہ حسن اور حسین بہت مصیبتیں دیکھیں گے۔ وفات سے کچھ ہی دیر پہلے سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا اپنے 2 بیٹوں کے ساتھ حاضر ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میرے ان 2 بیٹوں کے لیے وراثت میں کچھ دے دے۔ تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا کہ حسن کے لیے میری صورت اور میری سرداری ہے اور حسین کے لیے میری جرت اور سخاوت ہے۔ مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہادری اور جرت کا علم بچپن میں ہی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کا یہی میراث ان دونوں پھولوں نے لے لیا، کیونکہ بعد میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث کے مطابق بعد میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کا خلیفہ بھی بنے، اور اسی طرح حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جرت اور بہادری میں بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح تھے، اور جب بھی کبھی کوئی کام ظلم اور ناانصافی والا ہوتا تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر بالکل بھی چپ نہیں بیٹھتے تھے اور حق کے لیے ہمیشہ آواز اٹھاتے تھے، جس طرح بعد میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کی حکومت کے خلاف کھڑے ہوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 6 یا 7 سال تھی، جس کی وجہ سے پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور میں حسین کا کوئی خاص کردار نہیں ہے، کیونکہ اس وقت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر کم تھی۔ لیکن جب تیسری خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آیا تو ان کی خلافت کے اندر پہلے تو حالات بالکل ٹھیک تھے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کی طرح سب کچھ بالکل ٹھیک جا رہا تھا، لیکن اچانک ہر طرف فتنے نکل آئے اور یہ فتنے مسلمانوں کی خلافت کو اندر سے کھانے لگے، جس کی وجہ سے حالات اتنے خراب ہوئے کہ تقریباً 2500 باغیوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کا محاصرہ کیا اور ان پر کھانا پینا سب کچھ بند کر دیا۔ یہ وہی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے کہ جب ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مدینہ میں قحط آیا اور مدینہ کے لوگ بھوک سے مر رہے تھے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے 1000 اونٹ جن پر خوراک کا سارا سامان موجود تھا بالکل فری آف کاسٹ مسلمانوں کو ڈونیٹ کیا۔ اور وہی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جب مظلوم مسلمانوں نے مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی تو مدینہ کے اندر میٹھے پانی کا صرف ایک ہی کنواں تھا، اور وہ کنواں یہودی کے قبضے میں تھا، جہاں مسلمانوں کو مہنگی قیمت پر پانی ملتا تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ کنواں 35,000 درہم میں اس یہودی سے آدھا خریدا اور بالکل فری سارے مسلمانوں کو ڈونیٹ کیا۔ وہی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر باغیوں نے کھانا پینا سب کچھ بند کر دیا، اور اسی مشکل ٹائم میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے صحابہ کھڑے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں بیٹوں کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف بھیجا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے عبداللہ ابن زبیر کو وہاں بھیجا، اور ان کے ساتھ دوسرے صحاباؤں نے مل کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باغیوں سے بچانے کے لیے ان کے دروازے پر کھڑے ہوئے۔ اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چپکے سے کھانا پانی پہنچاتے تھے، لیکن جب باغیوں کو اس چیز کا پتہ چلا تو انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صفیہ رضی اللہ عنہ کا راستہ روک لیا۔ حضرت علی نے انہیں فرمایا کہ جو کچھ تم عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کر رہے ہو ایسا تو نہ کوئی مسلمان کر سکتا ہے اور نہ ہی کافر، بلکہ قیصر اور کسرا بھی اپنے قیدیوں کے ساتھ ایسا نہیں کرتے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب لوگوں کو کلیئر آرڈر دیا تھا کہ صرف میری وجہ سے مدینہ کی گلیوں میں مسلمانوں کا خون نہ بہایا جائے، کیونکہ میں وہ پہلا خلیفہ بننا نہیں چاہتا جو صرف اپنے حفاظت کے لیے دوسرے مسلمانوں کی زندگیوں کو داؤ پر ڈال دوں، اور نہ میں قیصر اور کسرا کی طرح بادشاہ ہوں جو اپنے حفاظت کے لیے گارڈز رکھوں۔ میں نے کسی کے ساتھ بھی ناانصافی نہیں کی، جس کا جتنا حق تھا میں دے چکا ہوں۔ اب میرے ساتھ میرے انصاف پر یہ لوگ جو کچھ کرنا چاہے ان کو اجازت ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں نے بھی
ان سے باغیوں کے خلاف لڑنے کی اجازت مانگی، لیکن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں کلیئر فرمایا کہ جو غلام بھی اپنے تلوار کو اپنے نیام میں رکھے گا وہ غلام آزاد ہوگا۔ مطلب غلاموں کو بھی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لڑنے سے روک دیا۔ اسی طرح جو صحابہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پر اپنی مرضی سے کھڑے تھے، حسن، حسین، عبداللہ ابن زبیر، انہیں بھی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گھر کے اندر بلا کر فرمایا کہ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے تم میں سے کسی معصوم کا بے وجہ خون بہایا جائے، اس لیے تم مجھ کو اپنے حال پر چھوڑ کر یہاں سے چلے جاؤ۔ اب وہ صحابہ چاہتے تو نہیں تھے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اکیلا چھوڑ کر یہاں سے چلے جائے، لیکن خلیفہ کا آرڈر تھا، اسی لیے وہ صحابہ وہاں سے چلے گئے۔ لیکن ایک روایت میں آتا ہے کہ ان صحابہ کے جانے کے بعد بھی حضرت حسن اور حسین وہاں سے نہیں گئے اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت پر خون کے آخری قطرے تک لڑنے کو تیار تھے، لیکن خلیفہ عثمان نے انہیں قسم دی اور انہیں وہاں سے جانے پر مجبور کیا، جس کی وجہ سے سب سے آخر میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے سے حسن اور حسین بھی چلے گئے، اور اسی ٹائم کو یوز کر کے باغیوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پر حملہ کر دیا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بے دردی سے شہید کر دیا۔ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کی، لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت باقی 3 صحاباؤں کی طرح نہیں تھی، کیونکہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہم کے دور میں سارے مسلمان ایک ہی طرح سوچ رکھنے والے تھے اور ایک ہی خلیفہ پر ان کا اتفاق ہوتا تھا، لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت ٹوٹلی ڈیفرنٹ تھی، کیونکہ ان کے دور میں لوگوں کی سوچ ڈیوائیڈ ہو گئی، اور یہ ڈویژن اس وقت اتنی بڑی تھی کہ آج تک مسلمان اس ڈویژن سے باہر نہیں نکل سکے اور نہ ہی کبھی نکل سکتے ہیں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں کچھ مسلمان چاہتے تھے کہ خلافت اور باقی سارے کاموں کو چھوڑ کر سب سے پہلے خلیفہ عثمان کے قاتلوں کو سزا دی جائے، اور جب قاتلوں سے بدلہ لیا جائے تب اگلے خلیفہ کی بیعت ہوگی، اور ان میں مدینہ سے ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، اور شام سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خاندان کا حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ۔ اور خلافت کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو چاہتے تھے کہ پہلے خلیفہ چن لیا جائے، اس کے بعد عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں کو سزا دی جائے، کیونکہ خلیفہ کے بغیر کبھی بھی خلافت ایک فیصلے پر اتفاق نہیں کر سکتی، اور اگر ہر صوبے کا گورنر اپنی شرطیں رکھے گا تو اس سے تو ساری خلافت بکھر جائے گی۔ خلافت کو مضبوط کرنے اور قاتلوں کو سزا دینے کے لیے چاہیے کہ پہلے نیا خلیفہ بنا لیا جائے اور نئے خلیفہ کو مضبوط کیا جائے، پھر پروپر اور اسلامی طریقے سے جن لوگوں پر شک ہو ان کو عدالت میں پیش کیا جائے، اور جرم ثابت ہونے پر ان کو شریعت کے مطابق سزا دیا جائے، اور اگر ایسے بغیر تحقیق کے قاتلوں پر حملہ کیا جائے تو اس میں تو بے گناہ لوگ بھی مارے جائیں گے، اور شاید ایسا بھی ہو جائے کہ جو لوگ سزا کے حقدار ہو وہ سزا سے بچ جائے۔ اس لیے علماء کے مطابق حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کے زیادہ قریب تھے، کیونکہ اگر اتنی بڑی خلافت کا خلیفہ نہ ہو تو پھر سب اپنی مرضی سے فیصلے کریں گے، اور خلافت ایسی تو نہیں ہوتی۔ اب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں مسلمانوں کی اس الگ الگ سوچ کی وجہ سے آہستہ آہستہ حالات اتنے خراب ہوئے کہ مسلمانوں کے آپس میں بڑی بڑی جنگیں ہوئی، جنگ جمل اور جنگ صفین، اور ان جنگوں کے بعد مسلمانوں کی خلافت پوری طرح 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گئی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد کے ساتھ اس سخت ٹائم میں ایک مضبوط چٹان کی طرح کھڑے تھے، اور ہر جنگ میں اپنے والد کے ساتھ بہادری سے لڑتے تھے۔ کہتے ہیں کہ مشکل حالات انسان کو مضبوط بنا دیتا ہے، ایسا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بھی ہوا، کیونکہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنی جوانی کی پیک تک پہنچے تو اس وقت خلافت کے اندر بہت ہی سخت ٹائم چل رہا تھا، ہر طرف قتل و غارت اور جنگیں ہو رہی تھی، اور اسی سخت ٹائم میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مضبوط لیڈر بن کر ابھرے۔ جنگ صفین کے وقت جب شام کی فوج ہارنے لگی اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لشکر جیتنے لگا تو شام کی فوج نے قرآن کو نیزوں پر اٹھایا اور کہا کہ اب مسلمانوں کا فیصلہ اسی قرآن پر ہوگا۔ اب یہاں سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج بھی 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گئی۔ ایک فوج نے کہا کہ ہم بس بالکل قریب ہے، ہم نے ہر حال میں جنگ کرنا ہے کیونکہ باطل مٹنے والا ہے، لیکن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج میں زیادہ تر لوگوں نے کہا کہ بس بہت ہے، مسلمانوں کا اور خون گرانا نہیں چاہیے، بس ہم بھی ان کے ساتھ قرآن پر فیصلہ کریں گے
اور جو بھی سچ ہوگا اس کو مانیں گے. اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ان لوگوں کی بات مانی، جس کی وجہ سے وہ لوگ جو حضرت معاویہ کے ساتھ جنگ کرنا چاہتے تھے وہ اپنی فوج کے خلاف ہو گئے، اور انہوں نے اپنے لوگوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فوج سے جدا کر دیا، اور یہی لوگ بعد میں خوارج کہلانے لگے. اور آگے جا کر انہی خوارج کے ایک بندے عبد الرحمن ابن ملجم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد پوری خلافت میں ان کے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ اچھی خاندان والا کوئی اور نہیں تھا. اس لیے فوراً عراق کے لوگوں نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت لینا شروع کیا. دوسری طرف شام میں جب علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر پھیل گئی تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اتنے مضبوط نہیں تھے اور لوگ انہیں صرف امیر کہتے تھے، لیکن اب علی کی وفات کے بعد حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شام اور فلسطین کے لوگوں سے باقاعدہ بیعت لینا شروع کیا، اور فور دا فرسٹ ٹائم سب لوگ انہیں امیر المؤمنین کہنے لگے. اور اب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام میں بہت ہی مضبوط بن گئے. جب حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے تو ان کی پوری خلافت کے اندر حالات ان کے والد کے دور سے بھی زیادہ خراب ہونے لگے، کیونکہ اب انہیں صرف شام کے لوگوں کا مقابلہ نہیں کرنا تھا بلکہ اپنے ہی لوگوں میں چھپے منافقوں اور جاسوسوں کو بھی فیس کرنا تھا. اور یہ سب کچھ ہم حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ویڈیو میں پورا ایکسپلین کریں گے. اب جب حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے تو انہوں نے مسلمانوں کی ایک بڑی فوج تیار کی اور شام والوں کے ساتھ لڑنے کے لیے روانہ ہوئے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اتنا بڑا لشکر دیکھا تو انہیں فکر ہونے لگی کہ اگر یہ دونوں فوجیں آپس میں ٹکرا گئی تو مسلمانوں کا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا. اس لیے انہوں نے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف صلح کا پیغام بھیجا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنے دادا کی سنت کو مانتے ہوئے صلح کی اس پیغام کو ایکسیپٹ کر لیا، اور اب مسلمانوں کی ان دونوں جماعتوں کے درمیان ایک ایگریمنٹ کے تھرو صلح ہو گیا. اور اس صلح کی پریڈکشن خود ان کے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی. حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس صلح سے ان کی زیادہ تر فوج ناراض تھی، بلکہ خود ان کے بھائی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس صلح سے خوش نہیں تھے. لیکن پھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں کنونس کیا اور انہوں نے اپنے بھائی کی بات مان لی. خلافت چھوڑنے کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی فیملی کے ساتھ عراق کو چھوڑ کر اپنے نانا کے شہر مدینہ شفٹ ہوئے اور وہاں اگلے 9 سال تک رہے. لیکن 9 سالوں کے بعد کسی نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کئی بار زہر دیا، جس کی وجہ سے آہستہ آہستہ آپ کی طبیعت خراب ہونے لگی. اور جب آپ کی طبیعت اتنی خراب ہوئی کہ آپ کی زندگی کا آخری وقت آیا تو آپ نے اپنے بھائی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ ضروری باتیں کرنے کے لیے اپنے پاس بلایا. حسین نے آتے ہی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ کو کس نے زہر دیا ہے تاکہ ہم اسے سزا دیں. لیکن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر میرا خیال صحیح ہے تو خدا بہتر بدلہ لینے والا ہے، اور اگر میرا خیال غلط ہے تو میں کسی بھی بے گناہ کو سزا دینا نہیں چاہتا. مطلب آپ نے اپنے بھائی کو زہر دینے والے کا نام نہیں بتایا. حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد کوفہ کے لوگوں میں دوبارہ امید جاگی اور سوچنے لگے کہ وہ اب حسین کو بلائیں گے اور حالات بدلیں گے. اس لیے کوفہ کے لوگوں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بار بار لیٹرز بھیجے، لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلیئر منع کر دیا اور فرمایا کہ جب تک معاویہ زندہ ہے ہم ایسا کوئی بھی سٹیپ نہیں اٹھائیں گے، کیونکہ ہم نے معاویہ کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے اور ایگریمنٹ کو پورا کرنا ہم نے اپنے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کی حکومت کے دوران حضرت حسین رضی اللہ عنہ مدینہ میں اپنے فیملی کے ساتھ رہے، چونکہ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور بڑے بڑے صحابہ کے ساتھ کلوز رہ چکے تھے. اس لیے دین کے اہم مسائل جیسے وراثت، عبادت اور احکام میں آپ ایکسپرٹ تھے. اس لیے مدینہ کے بڑے بڑے علماء کسی بھی مسئلے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ضرور رائے لیتے تھے. مطلب حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے دور میں حکومت تو ان کے پاس تھی، لیکن دین کا اصل علم تب بھی مدینہ کے اندر اہل بیت کا گھر ہی تھا. کچھ وقت تک مدینہ میں سب کچھ نارمل چل رہا تھا، لیکن پھر اچانک ایک دن مدینہ کے گورنر مروان بن حکم کو ایک لیٹر ملا جو مسلمانوں کی امیر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے تھا، جس میں کلیئرلی لکھا تھا کہ میں نے اپنے بعد یزید کو امیر بنانے کا فیصلہ کیا ہے.
तुम मदीना के सारे लोगों को जमा करो और उन्हें मेरा फैसला सुना दो और उनसे यजीद की बैत भी लो। जब पहले पहले यजीद की बैत का काम शुरू हुआ तो उस वक्त मुसलमानों में बड़े बड़े सहाबा भी मौजूद थे, जिनमें हुसैन बिन अली, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर, अब्दुल्लाह इब्न उमर और अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर के साथ साथ अशरा मुबशरा में से 2 जलीलुल क़दर सहाबा भी मौजूद थे, हजरत साद बिन अबी वक़ास और हजरत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाहु अन्हुमा। ये सारे सहाबा शुरू से ही यजीद की हुकूमत के खिलाफ थे और यजीद की बैत करना नहीं चाहते थे, क्योंकि ये खिलाफत राशिदा के उसूल के बिल्कुल खिलाफ था और जिस निजाम को खत्म करने के लिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए थे, वही कैसर और किसरा वाला निजाम दोबारा शुरू होने वाला था। और सबसे बड़ा मसला यजीद का किरदार था, क्योंकि बहुत सारे रिवायतों में है कि यजीद कुत्तों और बंदरों के साथ खेलता था और ऐश और इशरत की जिंदगी गुजारता था। उस पर यह इल्जाम भी था कि वो वक्त पर अपनी नमाजें नहीं पढ़ता और हमेशा नमाजों में सुस्ती करता है, और खलीफा के लिए ऐसी सिफात बिल्कुल नाकाबिल कबूल है। इसलिए बाकी तो सारे लोगों ने हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के कहने पर यजीद की बैत कर ली, लेकिन इन बड़े बड़े सहाबाओं ने यजीद की बैत नहीं की। और इन्हीं सहाबा को कायल करने के लिए कुछ साल बाद हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मक्का की तरफ हज के लिए रवाना हुए और वापसी पर आप मदीना चले गए और वहां हजरत हुसैन, हजरत अब्दुल्लाह इब्न जुबैर और बाकी बड़े बड़े सहाबाओं से अकेले में मिले और उन्हें यजीद की बैत की दावत दी, लेकिन उनमें से कोई भी यजीद की बैत के लिए कायल ना हो सका। और फिर हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उन सबको अपने हाल पर छोड़कर शाम तशरीफ ले गए। शाम में 4 साल रहने के बाद जब आपकी जिंदगी के आखिरी दिन आए तो आपने अपने बेटे यजीद को अपने पास बुलाया और उसे आखिरी वसीयत की कि बेटा, मैंने तुम्हारे लिए रास्ते की तमाम मुश्किलात दूर किए, मैंने अरबों की गर्दनें तुम्हारे आगे झुका दी, तुम्हारे रास्ते के सारे दुश्मनों को खत्म किया, बस सिर्फ कुरैश के 4 लोग तुम्हारे रास्ते में रुकावट होंगे। अगर उन्होंने तुम्हारी बात मान ली तो फिर तो ठीक है, और अगर तुम्हारी बात नहीं मानी तो उन पर सख्ती न करना और उनकी इज्जत करना। लेकिन जैसे ही हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वफात हुए और यजीद उनके तख्त पर बैठ गया तो उसने सबसे पहले मदीना के गवर्नर वलीद बिन उतबा की तरफ लेटर भेजा, जिसमें उसने अपने वालिद की वफात की खबर के बाद ये लिखा था कि मदीना के अंदर जिसने भी मेरी बैत नहीं की उनसे जबरदस्ती बैत लो, और हुसैन और अब्दुल्लाह इब्न जुबैर को बिल्कुल भी टाइम ना दो और उन्हें बुलाकर मेरी बैत के लिए फोर्स करो, क्योंकि यजीद को अच्छी तरह पता था कि अगर इन दोनों ने मेरी बैत कर ली तो फिर सब लोग खुशी से मेरी हुकूमत मानेंगे, और अगर इन दोनों ने बैत नहीं की तो ये मेरी हुकूमत के लिए बहुत बड़ा मसला बन सकता है। जब मदीना के गवर्नर वलीद बिन उतबा ने यजीद का खत पढ़ा तो उसने मदीना के अंदर बनु उमैया के सीनियर और एक्सपीरियंस पॉलिटिशियन मरवान बिन हकम को मशवरे के लिए अपने पास बुलाया। ये मरवान बिन हकम वो शख्स था जिसके बाप को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा से निकाला था। जैसे ही मरवान बिन हकम गवर्नर के पास आया तो ये रात का टाइम था। उसने गवर्नर से कहा कि हुसैन और अब्दुल्लाह इब्न जुबैर को मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वफात का कुछ ना बताओ और उन्हें अभी इसी वक्त यहाँ पर बुलाओ और उनसे यजीद की बैत लो। अगर वो इनकार करे तो उनके सर काट दो। मदीना के गवर्नर ने ऐसा ही किया और उसी वक्त उन दोनों को अपने पास बुलाया। अब्दुल्ला और हुसैन दोनों मस्जिद में बैठे हुए थे और इबादत में मसरूफ थे। गवर्नर के इस टाइम इस तरह बुलाने से उन्हें शक तो हुआ कि जरूर कुछ गड़बड़ है, लेकिन फिर भी हुसैन अपने कुछ साथियों के साथ मदीना के गवर्नर के पास गए और अपने साथियों को ये इंस्ट्रक्शन दिया कि अगर अंदर से चीखों की आवाजें तुम्हें सुनाई दे तो अंदर आ जाना। जैसे ही हुसैन और अब्दुल्ला मदीना के गवर्नर के पास गए तो गवर्नर ने उनसे कहा कि तुम दोनों इसी वक्त यजीद की बैत कर लो। ये सुनकर ऑफ कोर्स हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जवाब दिया कि मेरे जैसा आदमी इस वक्त चुपके से बैत नहीं कर सकता, मैं अगर बैत करूंगा तो सब लोगों के सामने करूंगा। और इसी तरह अब्दुल्लाह इब्न जुबैर ने भी यजीद की बैत के लिए कुछ टाइम मांगा और उस वक्त बैत नहीं की। मदीना का गवर्नर वलीद बिन उतबा थोड़ा नरम आदमी था, इसलिए उसने कुछ नहीं कहा और उन्हें वहां से जाने की इजाजत दे दी। ये देखकर मरवान बिन हकम ने कहा कि इन्हें यहाँ से जाने ना दो, अगर ये यहाँ से चले गए तो फिर कभी दोबारा तुम्हारे हाथ नहीं आएंगे और ये आगे तुम्हारे लिए
बहुत बड़े मसले बना सकते हैं। इस पर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मरवान से गुस्से में कुछ कहा और फिर वहां से चले गए। अब्दुल्ला इब्न जुबैर उसी रात मदीना से मक्का की तरफ रवाना हुए, क्योंकि उन्हें यजीद के बैत करने का कोई इरादा नहीं था। जब मदीना के गवर्नर को इसका पता चला तो उसने अब्दुल्ला इब्न जुबैर को पकड़ने के लिए 80 आदमी भेजे, लेकिन अब्दुल्ला इब्न जुबैर उनकी हाथ नहीं आ सका। अगले दिन हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी मक्का की तरफ अपनी फैमिली के साथ रवाना हुए। जब हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्का पहुंच गए तो इसकी खबर किसी तरह कूफा के लोगों तक पहुंची कि हुसैन ने यजीद की बैत नहीं की और अब वो मदीना से भी निकल चुके हैं। इस खबर के सुनते ही कूफा के लोगों ने अपने गवर्नर नोमान बिन बशीर के पीछे नमाज पढ़ना छोड़ दिया और हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को लेटर्स भेजने लगे। बेचते बेचते हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास इतने खत जमा हुए कि 2 बड़े बोरिया उन खतों से भर गए। उन लेटर्स में ये लिखा गया था कि हमारा कोई इमाम नहीं, आप आइए और हमारा इमाम बन जाइए, हम सब आपकी बैत करेंगे। इस सब के बावजूद हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कूफा जाना नहीं चाहते थे, लेकिन एक रिवायत के मुताबिक जब हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्का में थे तो यजीद ने कुछ फाइटर्स और खास लोगों को एहराम बांधकर मक्का की तरफ उम्रे के लिए भेजा और उन लोगों का सिर्फ एक ही टारगेट था, हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मारना, चाहे वो हज के दिनों में काबा के अंदर क्यों ना हो। इस सब का जब हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पता चला तो उन्होंने अपने कजन मुस्लिम बिन अकील को कूफा की तरफ भेजा, ताकि जो जज्बा और जुनून उनके लेटर्स में है वो एक्चुअल में है भी या नहीं। जब मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुंचे तो कूफा के लोगों ने उनका बहुत अच्छी तरह वेलकम किया और तकरीबन 18,000 कूफियों ने उनके हाथ पर हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बैत की। जब मुस्लिम बिन अकील को यकीन हुआ कि कूफा में सब कुछ नॉर्मल है तो उन्होंने हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ खत भेजा और कूफा के सारे हालात उन्हें बता दिए। हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फिर भी जाने का इतना इरादा नहीं था, लेकिन वो ये नहीं चाहते थे कि मेरी वजह से मक्का की पाक जमीन पर खून बहाया जाए, इसलिए वो अपनी फैमिली को लेकर मक्का से कूफा की तरफ रवाना हुए और जंग करने का उनका बिल्कुल भी इरादा नहीं था, वरना अपने साथ अपने फैमिली को कभी ना लेकर जाते। अब जब कूफा के बदलते हालात का यजीद को पता चला तो उसने कूफा से नोमान बिन बशीर को हटाकर उसकी जगह एक सख्त दिल इंसान उबैदुल्लाह बिन जियाद को वहां का गवर्नर बनाया। गवर्नर बनने के बाद उबैदुल्लाह बिन जियाद रात के अंधेरे में अपना मुंह छुपाकर कूफा में दाखिल हुआ। कूफा के लोगों को ये लगा कि हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आ गए, इसलिए सब लोग खुशियां मनाने लगे। लेकिन जब वो गवर्नर हाउस पहुंचा तो उसने अपनी असलियत जाहिर की और कूफा के सारे लोगों को डराना धमकाना शुरू किया। उसका जो भी मुखालिफ होता उसे या तो सख्त सजाएं देता और या उसे मार देता। सिर्फ कुछ ही दिनों में उसने सारे कूफा को अपने कंट्रोल में ले लिया और हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कजन मुस्लिम बिन अकील को पकड़कर पहले उन पर जुल्म किया और फिर उनकी बॉडी को छत से नीचे गिरा दिया। बल्कि कूफा के अंदर जिसने मुस्लिम बिन अकील को अपने घर में पनाह दी थी उसको भी पकड़कर मार दिया और फिर 1000 की फौज तैयार करके उन्हें हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ भेजा। आपको पहले भी नॉलेज होगा और बहुत सारी ये वीडियोस भी आपने देखी होंगी, बहुत सारे वाकयात भी सुने हुए होंगे, मगर जब भी करबला का जिक्र होता है, जितनी दफा भी वाकयात सुनते हैं, हर दफा कोई ना कोई नई चीज आपको पता चलती है और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को किन किन हर्डल्स का सामना करना पड़ा, वो सारी चीजें इन्होंने बहुत जबरदस्त तरीके से बताई। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ। अभी बहुत सारी रिक्वेस्ट हैं जो पेंडिंग है, तो उसके लिए आपका चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है। तब तक रखिएगा अपना बहुत ज्यादा ख्याल। अल्लाह हाफिज।